अस्सलाम वालेकुम। NTN न्यूज़ के साथ मैं हूं रिबा सुल्तान। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, हुकूमत और पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हो गए और डीलर्स ने हड़ताल खत्म करने का ऐलान कर दिया है। पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी नौमान भट्ट के मुताबिक इनकम टैक्स पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का रेगुलेटेड सेक्टर है। फाइनेंस एक्ट 2024 के सेक्शन 136H से पेट्रोलियम डीलर्स को मुश्किलात का सामना था। जनरल सेक्रेटरी नौमान भट्ट के मुताबिक सेक्शन 169 फाइनल टैक्स रिजीम के दायरे कार में आता है। ऑर्डिनेंस के तहत डीलर्स और रिटेल आउटलेट्स टैक्स की जिम्मेदारी का मुकम्मल इखराज है। उनका कहना था कि मुतालबात की मंजूरी पर चेयरमैन FPR, सेक्रेटरी पेट्रोलियम और चेयरमैन ओगरा के शुक्रगुजार हैं। पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन ने बजट में डीलर्स पर एडवांस टैक्स 0.5% आयद किए, जबकि जाने के खिलाफ हड़ताल का ऐलान किया। अभी आपको बताएं कि रावलपिंडी, इस्लामाबाद, मरी और जहलुम समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बारिश, मौसम खुशगवार हो गया। इसकरतू के मैदानी इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी, जबकि झलमक्सी और गिरदो नवाह में बारिश से बरसाती नदी नालों में सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई। मुल्क भर के मुख्तलिफ शहरों में गर्मी बरकरार है। महकमे मौसमियात के मुताबिक आज रात से 7 जुलाई के दौरान मूसलाधार बारिश से पहाड़ी नदी नालों में सैलाबी सूरत हाल हो सकती है। लाहौर, सियालकोट, गुजरावाला, नारोवाल, रावलपिंडी, फैसलाबाद और पेशावर में अर्बन फ्लडिंग का खदशा है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शदीद बारिशों के बायस खैबर पख्तूनख्वा के पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग का खदशा है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि सियासतदान कभी बातचीत के दरवाजे बंद नहीं करते। बानी PTI से मुज़ाकरात की पेशकश अब भी बरकरार है। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि स्टैब्लिशमेंट से बात करना बानी PTI का पुराना मसला है, वो ही इनके कफील रहे हैं। गैर सियासी सोच और रवैया बानी PTI का है। ख्वाजा आसिफ का कहना था कि 9 मई को इनकी बगावत की कोशिश खुशकिस्मती से नाकाम हुई। आज शिबली फराज ने कहा कि फिर खाना जंगी होगी। क्या 9 मई दोबारा करना चाहते हैं? गुज़िश्ता हुकूमत की जानिब से कुल जमाती कॉन्फ्रेंस बुलाने के फैसले पर अपने रद्द अमल का इजहार करते हुए PTI रहनुमा शेख वक्कास सकरम ने कहा था कि एक तरफ हुकूमत वाले अपोजिशन लीडर से हाथ मिलाते हैं और दूसरी तरफ हमारे कारकुनों पर तशद्दुद करते हैं। ये रंगबाजियां अब नहीं चलेंगी। शेख वक्कास सकरम ने कहा कि कुल जमाती कॉन्फ्रेंस तो दूर की बात, हुकूमत के साथ बैठकर चाय पीना भी पसंद नहीं करते। दूसरी जानिब अडियाला जेल में सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए बानी PTI ने कहा कि हमारी पार्टी APC में शिरकत करेगी और हुकूमत का मौकिफ सुनेगी। यहाँ पर आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर तवानाई अवैस लगारी ने बिजली के निर्खों में इजाफे को मामूली इजाफा करार दे दिया। वफाकी वज़ीर तवानाई का कहना था कि पिछले माह से मवाजना ना करें तो बिजली की कीमतों में मामूली इजाफा किया गया है, मगर मीडिया और अखबारात पिछले साल के जून से मवाजना करके ज़्यादा इजाफा रिपोर्ट कर रहे हैं। अवैस लगारी ने कहा कि PTI दौर में बरवक्त कीमतों में इजाफा ना होने की वजह से हुकूमत को बिजली के निर्ख में इजाफा करना पड़ा। उन्होंने कहा कि जनवरी में बिजली की कीमत दोबारा कम हो जाएगी। 2 से 3 साल बाद कोई भी तकसीम कार कंपनी हुकूमत की मिल्कियत नहीं होगी। महंगाई के मारे अवाम पर एक और बिजली बम गिराते हुए नेशनल इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी ने बिजली 3 रुपये 33 पैसे फी यूनिट महंगी कर दी है। नेपरे की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक बिजली की कीमत में इजाफा मई की फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में किया गया है। और अब खबर शामिल करेंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने मनशियात की रोकथाम के लिए एक्साइज पुलिस को भरपूर काम करने और महकमा एक्साइज को मतलूबा ज़रूरियात की समरी भेजने की हिदायत कर दी। वज़ीर आला सिंध ने सूबाई वज़ीर एक्साइज एंड नारकोटिक्स विंग के लिए तरबियत याफ्ता अमला भर्ती करने की भी इजाज़त दे दी है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत नारकोटिक्स कंट्रोल से मुतालिक इजलास में वज़ीर एक्साइज एंड टैक्सेशन शर्जील इनाम मेमन ने वज़ीर आला सिंध को ब्रीफिंग दी। अपनी ब्रीफिंग में उन्होंने बताया कि ड्रग माफिया के खिलाफ ज़बरदस्त ऑपरेशन शुरू किया गया है। उनका कहना था कि एक्साइज एंड नारकोटिक्स पुलिस के साथ IG पुलिस ने भी पुलिस एहलकार दिए हैं। नारकोटिक्स और सिंध पुलिस मिलकर मनशियात की रोकथाम के लिए भरपूर काम कर रही है।
الیکشن کمیشن نے اپنی ویب سائٹ سے لاہور کے کچھ انتخابی حلقوں کے فارم 45 کی غیر موجودگی کی خبروں کو گمراہ کن قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا ہے۔ ترجمان الیکشن کمیشن نے لاہور کے کچھ انتخابی حلقوں کے فارم 45 کی کمیشن کی ویب سائٹ پر غیر موجودگی کی خبروں کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ یہ افواہیں عوام الناس کو گمراہ کرنے کی کوشش ہیں۔ ترجمان نے کہا کہ فارم 45 کمیشن کی ویب سائٹ پر اپلوڈ کر دیے گئے تھے۔ PP 159 لاہور کے تمام فارم 45 اور فارم 46 بھی کمیشن کی ویب سائٹ پر پہلے ہی موجود تھے۔ ترجمان کے مطابق اسی نوعیت کی اور بھی بہت گمراہ کن معلومات پھیلائی جا رہی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ مختلف انتخابی حلقوں کے مقدمات اب الیکشن ٹریبیونلز میں زیر سماعت ہیں، اس لیے الیکشن کمیشن اس پر مزید تبصرہ کرنا مناسب نہیں سمجھتا۔ بلیٹن میں خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں کہ ابھی آپ کو بتائیں کہ محرم الحرام میں سندھ کے 143 علماء کرام اور ذاکرین کے بیانات اور سفر پر پابندی عائد کر دی گئی۔ اس حوالے سے محکمہ داخلہ سندھ کی جانب سے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق 60 روز کے لیے عائد پابندی کا اطلاق فوری طور پر ہوگا۔ محکمہ داخلہ کے مطابق IG کی سفارش پر 13 اضلاع کے 143 علماء کرام اور ذاکرین کی تقاریر اور سفر پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ محکمہ داخلہ سندھ کا کہنا ہے کہ امن و امان کی صورتحال کے پیش نظر علماء کرام اور ذاکرین پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے لاہور کے علاقے لبرٹی، مین مارکیٹ، منی مارکیٹ، ہالی روڈ کے علاقے میں ٹرام چلانے کا اعلان کر دیا۔ لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہیڈ کوارٹرز میں اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے مریم نواز نے غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیموں کی لسٹ طلب کر لی۔ اجلاس میں پنجاب ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے قیام کا اصولی فیصلہ بھی کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ نے MM عالم روڈ کی ری ماڈلنگ اور بیوٹیفیکیشن کی منظوری بھی دی۔ مینار پاکستان اور چائنا اسکیم کے اسپورٹس کمپلیکسز کی جلد تکمیل کی حمایت بھی کر دی۔ آگے بڑھیں گے، ابھی آپ کو بتائیں کہ ایران کے صدارتی انتخاب میں مسعود پزشکیان نے میدان مار لیا۔ انہوں نے الیکشن کے دوسرے مرحلے میں کامیابی حاصل کی۔ ایرانی الیکشن ہیڈ کوارٹر کے مطابق 3 کروڑ افراد نے الیکشن میں ووٹ ڈالے۔ غیر سرکاری اعداد و شمار کے مطابق صدارتی امیدوار مسعود پزشکیان نے 1 کروڑ 70 لاکھ ووٹ حاصل کیے۔ ایرانی میڈیا نے کہا ہے کہ غیر سرکاری اعداد و شمار کے مطابق صدارتی امیدوار سعید جلیلی نے تقریباً 1 کروڑ 40 لاکھ ووٹ حاصل کیے۔ صدارتی الیکشن کے دوسرے مرحلے میں ٹرن آؤٹ تقریباً 50% رہا، جبکہ صدارتی الیکشن کے پہلے مرحلے میں ٹرن آؤٹ 40% تھا، جبکہ پہلے مرحلے میں ووٹنگ ٹرن آؤٹ 1979 کے بعد سے سب سے کم تھا۔ 28 جون کے صدارتی الیکشن میں کوئی امیدوار مطلوبہ 50% سے زیادہ ووٹ حاصل نہیں کر سکا۔ نو منتخب ایرانی صدر کا کہنا ہے کہ سب کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھائیں گے، سب کو مل کر ملک کی ترقی کے لیے کام کرنا چاہیے۔ اور کھیل کے میدان سے خبر شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ PCB نے سابق ٹیسٹ کرکٹرز کو مشاورت کے لیے لاہور طلب کر لیا۔ ذرائع کے مطابق چیئرمین PCB محسن نقوی پیر کو 30 سے 35 انٹرنیشنل کرکٹرز سے ملاقات کریں گے۔ ملاقات میں ڈومیسٹک کرکٹ سسٹم پر سابق کرکٹرز سے فیڈ بیک لیا جائے گا۔ بہتر تجاویز سے سسٹم کو پرکشش بنایا جائے گا۔ چیمپئنز کے نام سے شروع ہونے والے 3 نئے ٹورنامنٹ پر کرکٹرز کو اعتماد میں لیا جائے گا۔ کچھ روز قبل لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین PCB محسن نقوی نے کہا تھا کہ سابق کرکٹر سے رابطے میں ہوں، کرکٹ کی بہتری کے لیے مشورے لے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا تھا کہ ان سابق کرکٹرز کے ساتھ رابطے میں ہوں جو کرکٹ کو بہتر کرنا جانتے ہیں۔ وہ سابق کرکٹرز معاملات دیکھیں گے جن کی روزی روٹی مختلف ٹی وی چینلز پر بولنا نہیں ہے۔ بلیٹن آپ نے جانا، فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے آپ دیکھ